अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आयत नंबर 62। ला यस्मऊन फ़ीहा लगवन इल्ला सलामा वलहुम रिज़्क़ुहुम फ़ीहा बुक्रतन व अशिय्या। वो लोग वहाँ कोई लग बात ना सुनेंगे, सिर्फ सलाम ही सलाम सुनेंगे। इनके लिए वहाँ सुबह शाम इनका रिस्क होगा। जन्नत के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वहाँ लगवन यानी कोई फजूल झूठी गीबत या चुगली वाली बात नहीं सुनाई देगी, क्योंकि जन्नत वाले लोग आला ज़ौक़ और पाकीज़ा तबीयत के मालिक होंगे, जिन्हें दुनिया में भी बेकार और घटिया बातें नागवार गुजरती थीं, बल्कि इल्ला सलामा यानी वहाँ हर तरफ सलामती ही सलामती की बातें होंगी। इसी बात को एक दूसरी जगह सूरत अल वाक़िया में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, ला यस्मऊन फ़ीहा लगवन वला तअसीमा इल्ला क़ीला सलामन सलामा। वहाँ ना फजूल बात सुनेंगे ना गुनाह की, मगर सिर्फ सलाम ही सलाम सुनेंगे। इससे ये भी मालूम होता है कि जन्नत में किसी की बात से किसी को दुख नहीं पहुंचेगा और मुकम्मल अमन होगा। फिर फरमाया, वलहुम रिज़्क़ुहुम फ़ीहा बुक्रतन व अशिय्या, यानी सुबह शाम इनका रिस्क मिलता रहेगा। इससे मुराद मुसलसल नेमतों की फरावानी है कि वहाँ किसी को फाका नहीं होगा। इसी तरह सूरत दुखान में फरमाया, ला यज़ूक़ून फ़ीहल मौता इल्लल मौततल ऊलाया व वक़ाहुम अज़ाबल जहीम। वो वहाँ पहली मौत के बाद दोबारा मौत नहीं चखेंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हें जहन्नम के अजाब से बचा लेगा। इससे ये भी मालूम होता है कि जन्नत में सिर्फ बातों की नहीं बल्कि जान, इज्जत और जिंदगी की भी मुकम्मल सलामती होगी। ये जन्नत का माहौल हर लिहाज से अमन, सुकून, हमेशा की नेमतों से भरपूर होगा। आयत नंबर 63। तिलकल जन्नतुल्लती नूरिसु मिन इबादिना मा कान तक़िया। ये है वो जन्नत जिसका वारिस हम अपने बंदों में से इन्हें बनाते हैं जो मुत्की हों। ये वो जन्नत है जिसका वारिस अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने उन बंदों को बनाएंगे जो तकवा इख्तियार करने वाले होंगे, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरने वाले होंगे, इसकी नाफरमानी से बचने वाले होंगे, अपनी ज़िंदगी को इसके हुक्म के मुताबिक गुजारने वाले होंगे। जन्नत ऐसे ही लोगों के हिस्से में आएगी और जब इन्हें जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा तो इन्हें पुकार कर कहा जाएगा, जैसा कि कुरान मजीद में सूरत अल इराफ में आया है, वनूदू तिलकुमुल जन्नतु उरिस्तुमूहा बिमा कुंतुम तअमलून, यानी तुम अपने अमाल की वजह से इस जन्नत के वारिस बनाए गए हो। इसी तरह सूरत अल मोमिनून के शुरू में अल्लाह रब्बुल आलमीन मोमिनों की सिफात बयान करने के बाद फरमाते हैं, उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फिरदौसा हुम फीहा खालिदून, यानी यही लोग जन्नतुल फिरदौस के वारिस होंगे और इसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। लेकिन इससे बेहतरीन जज़ा और आला मुकाम तक पहुंचने के लिए ज़रूरी है कि इंसान अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाने की फिक्र करे। और ये एहतियाती तदबीर इल्म से शुरू होती है, क्योंकि अमल से पहले इल्म आता है। इंसान जिस चीज़ को जानता है इसी पर अमल कर सकता है, और ईमान भी मार्फत से पैदा होता है, यानी ईमान तलाश करने, सीखने और समझने से मजबूत होता है। इसी इल्म के शौक की मिसाल हमें बुजुर्गों की जिंदगी से मिलती है कि देखिए उन्होंने उनमें कितना ज़ौक़ था, उनमें कितना शौक था इल्म हासिल करने का। उन्होंने कितने ज़्यादा क्राइसिस वाले हालातों को फेस किया और फिर जाके उन्होंने इल्म लिया। जैसे यहया बिन यहया लीसी जो अंदलिस से मदीना सिर्फ इल्म हासिल करने के लिए आए और इमाम मालिक बिन अनस की मजलिस में बैठते थे। जब मदीना में एक शख्स हाथी लेकर आया, सब तलबा इसे देखने के लिए चले गए, तो वो अपनी जगह बैठे रहे, क्योंकि इनका मकसद हाथी देखना या तमाशा देखना नहीं था, बल्कि इल्म हासिल करना था। इसी तरह अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जो इल्म का शौक था वो ये था कि वो सख्त गर्मी में लोगों के दरवाज़ों के बाहर बैठ जाया करते थे और इंतज़ार किया करते थे कि वो कब आएं और उनसे कब हदीस सीखें, ताकि दूसरों के आराम का भी ख्याल रख सकें।
پھر اسی طرح محمد بن مسلم الزہری کا شوق علم اتنا زیادہ تھا کہ وہ ہر شخص سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حالات پوچھتے رہتے تھے، حتیٰ کہ چھوٹے بچوں سے بھی معلومات لینے میں جھجک محسوس نہیں کرتے تھے۔ ایک اور مثال ایسے طالب علم کی ملتی ہے جو غریب تھا اور مزدوری بھی کرتا تھا، یعنی کہ ان کے والدین نے کہا تھا کہ تم علم کی علم حاصل کرنے کی بجائے تم مزدوری کرو، تو وہ کیا کرتے تھے کہ صبح سورج نکلنے سے پہلے علم حاصل کرتے تھے اور پھر مزدوری کے لیے چلے جاتے تھے، اپنے پیرنٹس کو بھی ناراض نہیں کرتے تھے اور اپنے علم کو بھی کنٹینیو رکھتے تھے۔ اسی مسلسل محنت اور صبر کی وجہ سے وہ بعد میں بڑے عالم بھی بن گئے۔ مولانا ابو العالی مدودی کے بارے میں آتا ہے کہ انہیں منطق یعنی معقولات پڑھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، چنانچہ انہوں نے دہلی کے ایک بڑے عالم مولانا عبدالسلام نیازی سے درخواست کی کہ مجھے بھی کچھ پڑھا دیں، تو انہوں نے ایک کڑی شرط رکھی کہ ہمارے ہاں تدریس کا وقت فجر سے پہلے ختم ہو جاتا ہے، یعنی تہجد کے وقت سبق سٹارٹ ہوتا ہے اور فجر کے وقت یہ مکمل ہو جاتا ہے۔ مولانا مودودی نے یہ شرط بھی قبول کر لی اور وہ روزانہ بہت سویرے گھر سے نکل کر استاد کے دروازے پر جا بیٹھتے تھے، لیکن دروازہ کھٹکھٹاتے نہیں تھے۔ جب استاد خود کھڑکی سے دیکھ کر آواز دیتے تو دروازہ کھلتا اور سبق شروع کر دیتے، اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا کہ استاد دروازہ نہ کھولتے تو وہ خاموشی سے واپس چلے جاتے، مگر مدت تک یہ سحری کے وقت کا درس جاری رہا۔ اسی طرح علم حاصل کرنے کا ایک اور واقعہ ہارون رشید کے زمانے میں بھی ملتا ہے، جب انہوں نے اپنے بیٹوں یعنی کہ محمد امین اور عبداللہ مامون کی تعلیم کے لیے مشہور نحوی علی بن حمزہ الکسائی کو مقرر کیا۔ ایک شخص جسے احمر کہا جاتا تھا، اس کی ڈیوٹی یہ تھی کہ وہ امام کسائی کو دروازے کے اندر لے جائے اور پھر واپس چھوڑ کر آئے۔ اتنے ٹینور میں یعنی کہ اتنے مختصر وقت میں اس نے علم سیکھنے کا موقع تلاش کیا۔ امام کسائی نے بھی اس کی ہمت افزائی کی اور آتے جاتے راستے میں اسے نوح کے مسائل سکھاتے رہے۔ احمد ہر سبق کو اچھی طرح یاد کرتا رہا، یہاں تک کہ آگے چل کر وہ علم، نحو اور ادب میں بڑا ماہر بن گیا۔ اسی طرح ایک مشہور محدث ابو عبداللہ بن محمد اسماعیل البخاری کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ جب وہ علم حدیث حاصل کرتے تھے، یعنی کہ علم حدیث کا علم حاصل کرتے تھے اور بعض اوقات کارخانوں اور میدانوں میں بھی طلبہ جمع ہو جاتے تھے، وہیں درس سے حدیث جاری کر دیتے تھے، یعنی علم حاصل کرنے کے لیے جگہ کی تنگی رکاوٹ نہیں بنتی۔ پھر اسی طرح ڈپٹی نذیر احمد دہلوی جب دہلی کالج میں طالب علم تھے تو انہوں نے اپنے استاد مولانا مملوک علی سے عرض کیا کہ نصاب کے علاوہ بھی کتاب پڑھنا چاہتا ہوں۔ استاد نے فرمایا کہ میرے پاس الگ وقت نہیں ہے، البتہ گھر سے کالج جاتے وقت اگر تم ساتھ چل سکو تو اس دوران میں پڑھا سکتا ہوں۔ چنانچہ روزانہ وہ استاد کی پالکی کے ساتھ دوڑتے ہوئے کتاب کھول کر سبق لیتے، کئی بار ٹھوکر لگنے سے گر جاتے اور زخمی بھی ہو جاتے، مگر سبق لینا نہیں چھوڑا، اور یہی مسلسل محنت آگے چل کر انہیں بڑا عالم اور ادیب بننے کا سبب بنی۔ دیکھیں جنہوں نے علم کے لیے اسٹرگل کی، علم کے لیے اپنی لائف سیکریفائس کی، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی لائف کو یا محنت کو کبھی رائے گا نہیں جانے دیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین کا سچا فہم نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے، دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔